औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशाद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बाज रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुमा आमीन। तो लो जी विक्की चीमा पहुँच गए अपनी वालदा साहबा को लेके लाहौर, जहाँ वो अपनी अम्मा जान को कह रहे थे कि आपके और ये जो आजकल चल रहे हैं इंटरव्यू, क्या कहते हैं जी इसको, पॉडकास्ट। हाँ जी पॉडकास्ट। हाँ जी वो हो रहे हैं जी। आ गई हैं अम्मा जान को लेके आए जहाँ जी दोनों के कपड़े सेम सेम निकले, उनकी वालदा विक्की चीमा की वालदा साहब के भी और जो आगे एंकर थी उनके भी। तो गप्पे शप्पे लगाई गई। तो फिर वो कह रही है कि लो जी हमारे कपड़े एक जैसे निकले। तो वो कह रही है कि मैं तो अपने घरों पा के आई हाँ, दिल दिला दे रहा। चलो जी उनकी एक भी बेटी नहीं थी, उनको कितनी बेटियां मिल गई। तो ये होते हैं जी रिश्ते जो बंदे को मिल जाते हैं। तो फिर वहाँ बैठ के जो बातें की तो वो गरीबों की वो जलालत की इन दो अमीर औरतों ने, एक जो हमारी एंकर थी उसने और एक विक्की चीमा की वालदा साहबा ने। जाके सुन लीजिएगा कि जो बेचारी घरों में काम करती हैं उनकी जलालत है कि कैसे परखचे उड़ाए गए कि यह जड़ियाँ काम वालियां होंदियां ने, अम्मा जी मैं इन्ने काम करके आई हाँ, मैं झाड़ू मार के, मैं पोचे ला के, मैं अफतारियां आपे बनानी हाँ, मैं सैरियां आपे बनानी हाँ, मैं इंज करनी हाँ, फिर दरख्तां दे पत्ते डिगे, फिर मैं सफाइयां कीतियां, फिर मैं इंज किता, फिर मैं इंज किता। ते मैनू मेरी काम वाली जड़ी वो छड़ जाती है, वो जड़ी है कि दो दिन अम्मा जी कह रही थी, नहीं वो जो आगे एंकर बैठी हुई थी वो। ते अम्मा जी नू इन्ना दुख लग्या कि हाय नी मां मर जाए नी मेरी धीए, तू इन्ने काम किवें कीते। क्योंकि अम्मा जी को गरीबों से तो प्यार नहीं है, अमीरों से प्यार है। तो फिर जी विक्की चीमा की वालदा साहबा ने किया वादा कि मैं तुमको ला के मामा यांडा दे दूंगी, वहाँ मैं जाती हूँ तो तेरे साथ मेरा वादा है कि मैं वहाँ से तुझे मामा ही अंडा दे दूंगी ला के, भावें मामा ही अंडा दी धी लिया देवा, भावें मामा ही अंडा, तो भावें वो जो दूसरी काम वाली रखी थी वो ला के दे दूंगी। तो जी चलें जी हुआ मुआहिदा। तो फिर वो भी हाँ काम वालियाँ इंजी करदियाँ ने, इंज मतलब बड़े कम लोग होते हैं जिनको गरीबों की तरस आता है। हालांकि अगर मालिक अच्छा हो ना तो काम वाला कभी नहीं छोड़ के जाता। मैं कहती हूँ इस दौर में जितनी अफरा तफरी का दौर है, जितना गरीब की इनकम कम है और उस पर बम फट रहे हैं बिलों के, उसने उतना ही बिल देना, उसने उतनी महंगी सब्ज़ी, उसने उतना महंगा जो है राशन इस्तेमाल करना, चाहे उसकी 10,000 तनख्वाह है, चाहे उसकी 20 है, चाहे किसी की 20 लाख है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई अगर गरीब बंदी या बंदा किसी मालिक के घर नौकरी लग जाएगा और वो मालिक अच्छा हो, उसको खाना पीना सही तनख्वाह दे रहा और उसके साथ अच्छी ज़बान इस्तेमाल कर रहा, तो वो कभी छोड़ के जाएगा। ऐसी बात है? बिल्कुल भी नहीं, करें बात, बिल्कुल ऐसी बात है। जब हर इंसान आजकल बहुत ही पेट लगा ज़रूरतमंद है, हुआ है। हाँ जी ज़रूरतमंद है ना, तो जब उसको एक जगह से अच्छी आपको सैलरी मिल रही है और खाने पीने को चीज़ें मिल रही हैं, और जो कोठियों में काम करते हैं फिर उनको कपड़ा लता भी ये चीज़ें भी देते हैं, रोज़ का रोज़ सालन वगैरह भी देते हैं, तो अगर उनकी आप ज़रूरियात पूरी कर रहे हैं, ज़रूरत मतलब जब जब ज़रूरत पड़ती है आप उनकी हेल्प भी करते, तो मुझे नहीं लगता कोई छोड़ के जाएगा। वही तो मैंने बताया था ना, हमारे जो इधर पास आए हुए हैं वो बड़े दूर गांव से आए हुए हैं, तो उनके पास बेचारों के पास बिस्तर भी नहीं थे। तो फिर परी के मामा ने कंबल दिए उन्हें दो, तो कि चले सोने वाले तो बने ना। तो मतलब कभी कभार हमें ज़रूरत हो तो वो आके काम कर देते, कोई मेहमान आ जाए या जो भी है। तो पहली बात तो पास ही है, दूसरी बार नहीं तो फ़ोन करे तो वो आ जाते हैं। और वो जो मालिक थे उन्होंने उन्हें पहले 5,000 रुपया दिया कि ये आप डब्बे वगैरह ख़रीदे जिसमें हम लोगों ने ना खाना लेके जाना। और वो 12 बजे काम पे जाके रात 11 बजे बच्चियाँ घर जाती हैं और वो इतने गुण गाती हैं अपने मालिकों के कहते हैं हमें वो हर तरह का खाना देते, इतने बड़े माशाल्लाह उनके किचन है। अल्लाह ताला और दे, और जिनको अल्लाह ताला ने दिया है ना, मैं कहती हूँ वो गरीबों का ज़रूर ख्याल रखे। तो वो कहते हैं हमने वो चीज़ें कभी ज़िंदगी में नहीं खाई जो चीज़ें हमें मालिक देते हैं और हम लोग वो चीज़ें लेके आते हैं। और कुछ वो ऐसे लोग कहते हैं जो हम चीज़ें वो नहीं भी खाते, जो बनाते जाए। शहर वाले लोगों की और ज़िंदगी होती है, गाँव के सीधे साधे लोगों की और ज़िंदगी होती है। तो मालक हैं ना उनके अच्छे, तो गीत गाते हैं वो लोग उनके कि हमें
پھر ہمارے مالک راشن لے کے دیتے ہیں, کھانا پینا دیتے ہیں, ہر چیز. تو میرے خیال میں تو اگر مالک اچھا ہے تو کبھی نوکر نہیں جائے گا. اور جو نوکر ہے, جو مالک ہے بیچارہ, تو جو نوکر بیچارہ ہوتا ہے نا, میں کہتی کسی کو آپ 100-200 کی سبزی بھی لے کے دے دینا تو وہ اتنی آپ کو دعائیں دے گا. جو یہ دور جا رہا ہے نا, آپ ہم جیسے لوگوں سے پوچھیں, کہتے ہیں سفید پوش بندے کی زندگی بڑی خوار ہے. اصل میں جو غریب ہے وہ بھی کسی کو بتا دیتا ہے, جو امیر ہے وہ بھی. تو جو سفید پوش بندہ ہے وہ پیٹ سے بھوکا بھی ہے تو وہ کسی کو نہیں بتائے گا کہ میرے پاس کیا ہے کیا نہیں ہے. تو مطلب اتنا یہ امیر لوگ اپنے آپ کو پتہ نہیں سمجھتے کیا ہے. یہ یوٹیوب پہ آ کے یوٹیوب کی کمائیاں, کتنی ضلالت اس بندے کی ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے میں تو اتنا سخت ریاکشن دیتی نہیں ہوں. ظاہر ہے وہ ایک ماں ہے, بیٹے ہیں وہ اپنی مرضی سے لے کے پھر رہے ہیں. میں خود ایک ماں ہوں, میرا بیٹا جتنا میرا خیال رکھتا ہے مجھے پتہ ہے, میرے بچے جتنا خیال رکھتے ہیں. جو بالکل مطلب ہم اس طرح سوشل میڈیا پہ نہیں ہیں, لیکن ہے سوشل میڈیا پہ بھی کہیں جاتے ہیں, لیکن یہ ہر جگہ کی ویڈیو نہیں بناتے. لیکن بیٹے جو ہوتے ہیں بڑا پیار کرتے ہیں. بیٹیاں, آپ کی اولاد بہت آپ کے لیے قیمتی اثاثہ ہے. تو کتنی ان کی ضلالت ہو رہی ہے, کس طرح یہ کما رہا ہے. اتنا پیسہ ہونے کے باوجود کیا اتنی زمینیں جائیدادیں کہ ان سے چلا نہیں جاتا. اور یقین کریں میں تقریباً ایوائڈ ہی کرتی ہوں, کیونکہ مجھے آپ کو پتہ ہے ٹانگ کا مسئلہ ہے. یہ مجھے زبردستی کہیں لے کے جاتے ہیں تو میری اکثر کوشش ہوتی ہے کہ میں نہ ہی جاؤں. تو کہتے ہیں نہیں, ہم نے گھر میں اکیلے بیٹھ کے کیا کرنا ہے. تو باہر نکلتے اتنی پریشانی ہوتی, وہ بالکل ان سے چلا نہیں جاتا. تو مطلب ہر جگہ پہ لے کے جانا, اور ضرورت پیسے کی ہے تو پھر آپ بھی پاگلوں کی طرح پھر رہے ہو نا. تو غریبوں کے مذاق اڑانا, غریبوں کو کھانا بھی دینا تو اس طریقے سے, غریبوں کو مطلب استادوں کے لیے کھانے بنے تو کیا بنے, اور غریبوں کو دیا گیا تو آدھے آدھے نان پہ تھوڑا تھوڑا حلوہ. تو وہ اللہ ہی ہے جو دیتا ہے, وہ پچھتاتا نہیں ہے. یہ لوگ بس ضلالت کے سوا کر کے آ سکتے ہیں. اپنی اوقات یہ کہیں نہ کہیں دکھا دیتے ہیں, ہنس ہنس کے ہلڑ بازی. اور مطلب کہ کیا, تو مطلب شروع میں تھا کہ وہ سیدھی سادی عورت ہے, لیکن اب دیکھ لے تو وہ کتنا ماشاءاللہ کہ بیٹے کا کنٹینٹ لے کے چل رہی ہے. اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنی ماں کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں, میرا کنٹینٹ میری ماں ہے. تو پھر بعد میں ماں نے کہا کہ مجھے بڑے بیٹے سے بڑا پیار ہے. اور یہ جو چھوٹا بیٹا, جب سے میں اس کے پاس گئی ہوں نا, یوٹیوب پہ آئی ہوں, تو اس وقت کے مطلب اب میرا اس سے بھی حد ہے نا جی. ایشے لٹ رہی اماں بھی اور وہ بیٹا بھی. تو انہوں نے بھی دکھایا ہوا, بڑا کچھ بتایا ہوا. جب بیٹے نے وہ جو بڑے بڑے لیگ پیس ماں کو نان پہ رکھ کے دیے تو وہ کہہ رہی تھی اج نان تے رکھ کے کھادے نے تو مزہ ہی آ گیا پترا, نہیں تے اچار دیاں پھاڑیاں تر کے ایویں روٹی تے کھائی دیاں سڑ گیاں. تو کسی انسان کو بھی اپنا کہتے ہیں نا پچھلا وقت نہیں بھولنا چاہیے. ہر انسان کو دیکھے, اگر وہ اس ٹائم امیر ہے نا تو وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کروڑ پتی کا ہی بچہ ہوگا. پتہ نہیں کتنی محنت کتنے کشٹ کے ساتھ وہی جگہ پہ پہنچا ہوگا. تو مجھے دکھ ہوتا ہے. بعض تو لوگ وہ ہیں جو غریبوں کو دیکھ کے ان کے دل میں ترس آتا ہے, ہائے آتی ہے کہ کتنی محنت اور وہ کھانا نہیں ملتا ان کو. جو ایک امیر ہے انہیں تو بیچاروں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہوگا کہ دنیا میں اور کتنے بہترین کھانے ہوں گے ہیں. ہاں جی. تو یقین کرے دل دکھتا ہے. ان کے لیے یہ کچھ بھی نہیں تھا, مذاق تھا, عام غریب لوگوں کا مذاق تھا کہ جی کام والیاں یہ کرتی ہیں وہ کرتی ہیں. یہ نہیں ہے, اور بڑی ہیں جو نقلیں اتار کے کہ وہ کہتی ہیں ہاں جی باجی میں تو تھک گئی ہاں, میں تو یہ میں تو وہ. حالانکہ وہ تم لوگوں سے زیادہ محنت کرتی ہیں, گھر گھر جا کے محنت کرنا. اور صبح سے وہ بچی بتاتی ہے کہ 12 بجے 11 بجے تک اینڈ پہ چائے پلا کے برتن واش کر کے ہم لوگ گھر آتے ہیں. تو یہ ہے غریب کی زندگی. اللہ سے ڈرا کریں کہ وہ دے کے بھی کہتے ہیں آزماتا ہے اور لے کے بھی آزماتا ہے انسان کو. تو بس اپنے وہ بعض اوقات پھر جب ہمارے کے اوپر برا وقت آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہائے اللہ پتہ نہیں ساڈے نال انج کیوں ہویا. تو لیکن پتہ نہیں کہاں سے ہمارے منہ سے ایسی کوئی بات نکل گئی ہو جو ناگوار گزری ہو. تو پھر جی دوسری جگہ پہ جایا گیا جی, وہاں پھر جا کے انٹرویو دیا گیا. تو وہ بھی کہتے ہیں کب آئے گا, بڑا تھا کب آئے گا ہمارا انٹرویو, ہم نے اپنی یوٹیوب فیملی کو بتانا ہے جی جہاں وہ ہمارا ہے کب کا ہے. تو پھر انہوں نے بتایا تو مجھے لگتا آج آ گیا ہوا ہے وہی جو میں نے دیکھا جس پہ میں نے بات کی ہے. تو پھر جی افطاری لگ گئی تو افطاری کی ہے. تو پھر وہ تو ان کی امی تو بہت صاف لفظوں میں کہتی ہیں نہیں جی نہیں, نہ ساگ کھانا نہ وہ کھانا, تے کھانا بڑا مزیدار ہے تے کھانے مطلب وہ صاف تعریفیں کرتی ہیں. تو پھر یہ ہے کہ جب ان پہ کوئی بات کرے تو پھر ان سے پھر پوچھا گیا جی سارے جتنے یوٹیوبر ہیں تو پھر ان کے اوپر انہوں نے بتایا جی ان کو یہ کرنا چاہیے, کنٹروورسی میں نہیں آنا چاہیے, یہ نہیں کرنا چاہیے, وہ نہیں کرنا چاہیے. جی
ਪਤਲੂ के बारे में पूछा गया तो ਪਤਲੂ ਤੇ ਜਿੰਦ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੀ, ਪਤਲੂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਨ ਹੈ। पिछले दिन हम मिले हैं पतलू ने, तो पतलू दी हरकतां वेख के ते विक्की चीमा कभी भी अच्छा किसी को मैसेज नहीं दे सकता। और पहले इसकी कोशिश थी जब लाहौर आया वो जो मलक उस्मान के पास, कि शायद मेरा टाकरा हो जाए रजब भट्ट से, वो नहीं हुआ। तो फिर ये मिला है पतलू को जाके, तो पतलू इसने एक दो लफ्ज़ भी नहीं बोले कि भाई ना ऐसा करो जिस तरह की घटिया तूने हरकत की है। तो ये है जी हमारे विक्की चीमा की असल औकात। मिलता है जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।